अस्सलामुअलैकुम, मैं आप सबका भाई अदनान खमर। मैं अल्हम्दुलिल्लाह इससे पहले भी वीडियोस बनाते हुए आया हुआ हूँ इंडिया के हालात पे, अपने हालात पे, और कई लोग इसको पसंद भी करे। लेकिन ये बार ऐसा नहीं है भाई, ये बार जरा मस्खरों को मस्खरापना क्या होता बताना है। ये मस्खरेपने की बात नहीं है, बहुत जरूरी बात है और आप सबको गौर से सुनना है। असल क्या है बोले तो, सबके माँ बाप अपने बच्चे को पढ़ा के लिखा के हमारा बच्चा बड़ा होके डॉक्टर बनता, इंजीनियर बनता, आगे जाके हमारा नाम रोशन करता बोले तो हमारी कौम का नाम रोशन करता, ये भी रहता माँ बाप का। लेकिन यहाँ पे बच्चे बड़े होके मस्खरे बनते जा रहे हैं, पूरी जिंदगी लोगों को हंसाने में नमूने बन के रह जा रहे हैं। जी हाँ, मैं वही चीज के बारे में बात कर रहा हूँ जो आजकल हैदराबाद में ट्रेंड बन गया, यूट्यूबर्स वाइन मेकर्स का। छोटे छोटे 9th क्लास 10th क्लास के बच्चों से पूछे तो बोल रहे फेसबुक पे पेज बनाना है, यूट्यूब चैनल बना के वाइन्स वीडियोस अपलोड करना है कहते हैं। बहरहाल ये वीडियो में मैं क्या बताना चाह रहा हूं आप लोगों को पहले बोल देता हूं। पहली चीज, कैसा हमारा माहौल खराब किया जा रहा, कैसा हमारे माहौल में बेकार चीजें, बच्चियां, म्यूजिक, तमाशे प्रमोट किए जा रहे हैं। और दूसरी चीज, ये लोग मस्खरेपने के हद तक तो थे बोले तो अब दीन के मामलों में भी गड़बड़ कर रहे हैं। और कैसा ये लोग ISIS खवारिजियों की जहनियत को प्रमोट कर रहे हैं। बड़ी बात हो गई नहीं? आगे देखो, आप लोगों को मालूम होता है। अल्लाह ताला कुरान में सूरह लुक़मान आयत नंबर 6 में फरमा रहा, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व मिनन नासी मन यश्तरी लहुवल हदीसी लियुज़िल्ल अन सबीलिल्लाहि बिगैरि इल्मिन व यत्तखिज़ुहा हुज़ुआ उलाइका लहुम अज़ाबुन मुहीन। इसका तर्जुमा कुछ ऐसा है, और बाज लोग ऐसे भी हैं जो फजूल बातों को मोल लेते हैं कि बेइल्मी के साथ लोगों को अल्लाह की राह से बहकाएं और उसे हंसी बनाएं। यही वो लोग हैं जिनके लिए रुस्वा करने वाला अजाब है। आप लोग यहाँ पे गौर करिए, यहाँ पे नहीं अल्लाह ताला लहुल हदीस की बात करे। लहुल हदीस माने ऐसी फजूल चीजें, बेकार चीजें जिसमें इंसान पढ़ के अल्लाह ताला से दूर हो जाता है। जैसे फिल्मा है, गाने हैं, फेसबुक है, यूट्यूब है, पार्टीज, पब्स, माने आप इसमें ऐसा पड़ जा रहे हैं कि अल्लाह से दूरी हो जा रहे और हंसी मजाक बना ले रहे अल्लाह ताला बरा। तो ऐसे सब चीजों को अल्लाह ताला हराम करार दिया है तुम्हें। और ये जो यूट्यूबर्स, वाइन मेकर्स, छिचोरे हैं ना, इन लोगों का हाल ऐसी है। हर चीज को मस्खरेपने में ले लिए, हर चीज को हंसी तमाशे में ले लिए। और जो छोटे जहनों के, हमारे स्कूलों के, कॉलेजों के बच्चे हैं नहीं, इन लोगों को सेलिब्रिटियों के जैसा बना लिया। इन लोगों का हिसाब कैसा है बोले तो भाई, हर चीज पे वीडियोस बनाना और बच्चियों को म्यूजिक, तमाशे प्रमोट करना, जो कि हमारे माहौल में नहीं है। ये फिल्मों के जैसा पब्लिसिटी, फेम, पैसों के वास्ते लोग कर ले रहे हैं। हंसी मजाक की बात करें तो अपन हैदराबादियां मशहूर, हमारी खुशमिजाजी, हंसना, ठीक है, और चुटकुले छोड़ना, एक दूसरे के चिट्टियां उछालना, अपन सब मशहूर है ये चीजों में। आप बाहर निकलो, एक से बढ़ के एक मिलते, हम भी हमारे दोस्तों में कर लेते। लेकिन ये मस्खरे 2 हाथ आगे से निकल गए। इन लोग हैदराबाद को इतना गलत रिप्रेजेंट कर रहे, इन लोग हैदराबाद के माशरे के पूरे खिलाफ जा रहे। हमारे पास जो परेशानियां, जो गलत चीजें हैं ना, वो चीजों को प्रमोट कर रहे हैं। अपन ये परेशानियों की वजह से लोकली तो बदनाम थे ही, इन लोग ये चीजों को इंटरनेशनल लेवल पे लेके जा रहे हैं। हैदराबादी पुट्टियां ऐसे रहते, हैदराबादी पुट्टे ऐसे रहते, हैदराबादी बीवियां ऐसा करते, ऐसे मस्खरेपने में लोग करते जा रहे। इन लोगों की वजह से जो लोग ये कामों में नहीं है, नहीं सीधे साधे जो लोग अपने हैदराबादी लोग हैं, इन लोगों की वजह से उन लोग भी ये काम करना शुरू कर दे रहे। ऐसा नेगेटिव इफेक्ट ये लोग फैला रहे अपनी सोसाइटी में। अब मैं आप लोगों को इन लोगों की हरकतें बताता हूँ क्या क्या कर रहे हैं। एक तो वो कंत्रियां हैं, बगैर बच्ची के वीडियो नहीं बनती इन लोगों की। हैदराबादी बीवी, मनतल्ली, ये वो, हर वीडियो में बहरहाल बच्ची रहती इनके। ऊपर से साहब जो सो एक वीडियो बनाते, मैं मुसलमान बोल के, पीछे म्यूजिक चलती रहती, गाना चलता रहता। कैसा मुसलमान बताना चाह रहे भाई आप?
اور دوسرے وہ مشہور ایکٹر کے بچے ہیں. خیر ان کو حرام حلال صحیح غلط کیا بول سکتے بھائی. لیکن ان لوگوں میں ایک صاحب ہے داڑھی کرتا پیجامہ والے, انہوں ان لوگوں کو نصیحت کرنے کا الٹا ان لوگوں کے ساتھ ہی مل گیا. اور تیسرے اب فی الوقت جو سب سے بڑا فتنہ بنے ہوئے ہیں, یہ لوگ مسخرے پنے کی حد تک تو تھے ہی بولے تو اب اسلام کے معاملات میں بھی ویڈیوز اور مسخرہ پنا بنانا شروع کر دیے. وہی بیگن کے ڈھولا, ان لوگ ایک دوسرے سے لڑ لیتے بھی, حیدرآبادیاں اور یہ بیگن کے ڈھولا ایک دوسرے سے لڑ لیتے, ایک دوسرے کے اوپر ویڈیوز بنا لے کے گن لیتے, پھر آخر میں بولتے نہیں اپن نہیں لڑ لینا, مسلمان بھائیاں کہتے ہیں. کیسے مسلمانوں کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں بھائی آپ؟ مسخرہ پنا چھچورا پنا, ٹھیک ہے, ایسا کرتے ہوئے اسلام کے تعلیمات پھیلاتے. اب اوپر سے جنوں کے اوپر بھی ویڈیو بنائے لوگ. فی الوقت الومیناٹی, فری میسنز, دجال کے اوپر بیکار ویڈیوز بنا رہے لوگ, ٹھیک ہے, اور اس میں بول رہے اسکالرس ایسا بولے, اسکالرس ویسا بولے, اسکالرس کوئی بھی اسکالرس ایسے بیکار باتیں نہیں کرتے بھائی. اور یہ لوگ جو ریسرچ بول رہے سب بھانپٹے باتیں ہیں. یوٹیوب پہ ارائیولس اور ویک اپ پروجیکٹ کے ویڈیوز مل جاتے, وہاں سے کاپی پیسٹ کر کے ہم ریسرچ کرے بول رہے ہیں لوگ. اور یہ ویڈیوز ہم جب 10th میں انٹر میں تھے نہیں, جب ہم دیکھے تھے تبھی ایکسائٹیڈ ہو گئے تھے. ان لوگ اب ہو کے بچکانی حرکتوں میں ایسے غلط بیکار کانسپریسی تھیوریز پھیلا رہے. دجال, الومیناٹی, قیامت آئیں گی, یہ سب باتیں کر رہے ہیں نا بھائی آپ لوگوں سے میں سوال کرتا ہوں, دجال شیطانوں کے ہتھ کنڈے کیا ہے بولو؟ میوزک ہے, ٹھیک ہے, فحشی ہے, بیکار چیزاں, فضول چیزوں میں لوگوں کو گمراہ کر دینا, بھٹکا دینا. ان لوگ جو کر رہے نہیں وہ کیا ہے بولو؟ دجال کے خلاف بول رہے, لیکن خود کے حرکتاں بھی ویسی ہے. اور جب ISIS کا فتنہ دھوم سے مچا تھا تب یہ لوگ تھے جو ISIS سے اٹریکٹ ہو گئے تھے. آپ کو یقین نہیں آ رہا ہوگا, دیکھو یہ کون ہے, آپ پہچانتے ہوں گے, یہ بڑے بیگن کے ڈھول ہے. انہوں بہت اٹریکٹ ہو گئے تھے ISIS سے وہ ٹائم پہ. یہ پورے ان کے یہ دیکھو یہ پوسٹاں ہیں. میں یہ نہیں بول رہا ہوں ان لوگ ISIS کے سمپتائزر سے ISIS کو مانتے بول کے, نہیں ایسا نہیں, لیکن کچھ بھی نئی چیز آ جا رہی, کچھ بھی اٹریکٹیو چیز آ رہی تو ان لوگ اس کو پکڑ لیتے اور لوگ ان لوگوں کو فالو کر رہے. کتنی گمراہی کی بات ہے دیکھو. اور محبان مجلس AIMIM کے جو چاہنے والے ہیں, میری ان لوگوں سے گزارش ہے, اسد بھائی کو یہ ویڈیو بتائیے, ان لوگوں کی حقیقت بتائیے کیسا یہ لوگ کر رہے ہیں. نہ اسے ایک مجلس کے اوپر نام آ جاتا ان لوگوں کی وجہ سے. میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اپنے وقت کو ضائع مت کیجیے یہ بیکار چیزوں میں, یہ فتنوں میں پڑ کے. ہاں, اپن جو فیس بک یوٹیوب استعمال کرتے, اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہے. صحیح استعمال بھی کر سکتے, غلط بھی استعمال کر سکتے یہ فضول چیزوں میں. تو لہٰذا ان چیزوں میں نہ پڑے, ان چیزوں کو مت پروموٹ ہونے دیجیے. اپنے گھروں میں اپنے بچوں کو یہ چیزوں سے بچائیے, وہ لوگ کچے ذہن کے رہتے. ہاں, اور اگر واقعی میں آپ کو علم سیکھنا ہے, ٹھیک ہے, دین کے بارے میں جاننا ہے, تو یہ مسخروں کو چھچوروں کو فالو مت کیجیے. علماء موجود ہے حیدرآباد میں, تو اتنے اچھے علماء ہیں ہمارے, تو ان کو فالو کیجیے, ان کے دروس سنیے, یہ چیزوں میں مت پڑیے. آخر میں میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے, ہم سب کو فتنوں سے بچائے, اور ہم سب کو توفیق دے کہ ہم ہمارا وقت صحیح جگہ صحیح طریقے سے استعمال کریں. آمین. کچھ بھائیوں کو اعتراض ہو سکتا ہے, وہ بولیں گے کہ آپ ایسا ویڈیو پبلکلی کیوں کئی کو بنائے, سیدھا ان لوگوں کو ملنا تھا یا پھر میسج کرنا تھا, پرسنلی سمجھانا تھا. بھائی ایسا نہیں ہے, اور کچھ بھائی پہلے بھی کرے, لیکن ان لوگوں کو کیا ہے پبلسٹی, فیم, پیسہ سب آ رہا, تو لوگ نہیں سن رہے. دوسری بات, یہ لوگ جو یہ تماشے گمراہی کر رہے پبلک لیول پہ, بڑے لیول پہ کر رہے, تو اس کو کنڈیم بھی بڑے لیول پہ کیا جاتا. لہٰذا اگر آپ لوگوں کو بھی کچھ کمنٹس کرنا ہے, کچھ سجیشنز ہے, تو کمنٹس کریے, اس ویڈیو کو لائک کریے, شیئر کیجیے, دوسروں تک پہنچائیے, دوسروں کو بھی آگاہ کیجیے سب کی گمراہیوں سے. ٹھیک ہے, السلام علیکم.